वज़ीर आज़म से बिलावल भुट्टो की मुलाकात, पीपी चेयरमैन की सफारती वफ्द की अमरीका और यूरोप में मुलाकातों के हवाले से ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ का भारतीय प्रोपेगेंडा बेनकाब करने पर खिराज तहसीन। और सिक्योरिटी फोर्सेस का जनूबी वजीरिस्तान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, भारतीय हिमायत याफ्ता 11 खवारिज हलाक। फायरिंग के तबादले में मेजर मुईज अब्बास और लांस नाइक जिब्रानुल्लाह शहीद। बहादुर अफसर शहीद मुईज के सामने भारतीय पायलट अभिनंदन ने सरेंडर किया था। जंग बंदी के बावजूद इसराइल के स्तर पर खून सवार, ट्रंप नाराज, सीज फायर की खिलाफ वर्जी पर इसराइल से ज्यादा नाराज हूं। जंग बंदी मुआहदे के बाद तेहरान पर बमबारी की गई, इसराइल बम न गिराओ, अपने पायलट्स वापस बुलाओ, ये खित्ते के लिए तशवीशनाक इशारा है। अमरीकी सदर की वार्निंग, ईरान से भी नाराजगी का इजहार, मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा मेरा ख्याल है ईरान ने मिसाइल गलती से फायर किए, इसराइल को पीछे हटना चाहिए। ईरान का एटमी प्लांट तबाह कर दिया, तेहरान अपना एटमी प्रोग्राम दोबारा शुरू नहीं कर सकेगा, वो जगह मलबे के नीचे दब गई। अगले 24 घंटे में जंग मुकम्मल खत्म होने के लिए पुरुमीद। अमरीकी सदर ने सोशल मीडिया पोस्ट में जंग बंदी का ऐलान किया था। ईरान और इसराइल ने भी सीज फायर की तस्दीक की थी। बारह रोज जंग के बाद सीज फायर, लेकिन टेंशन बरकरार। इसराइल की जंग बंदी की खिलाफ वर्जी, ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान में 2 धमाके, शिमाली शहर बाबुल सर भी निशाना, ईरान से दागे गए 2 मिसाइल मार गिराए। इसराइली वजीर दिफा का ईरान पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी का इल्जाम, भरपूर जवाबी कार्रवाई का हुक्म। ईरानी हुक्काम की मिसाइल हमलों की तरदीद, सियोनी फौज का कहना है सीज फायर का आगाज हो चुका, लेकिन अवाम के लिए हिफाजती पाबंदियों में कोई तब्दीली नहीं की गई। इसराइल ने अपनी फजाई हुदूद खोल दी। जंग बंदी से पहले इसराइल की सफाकियत, सऊनी फौज की बमबारी से 9 ईरानी शहरी जान बहा, एटमी साइंसदान मोहम्मद रजा सिद्दीकी भी शहीद। ईरान का भी भरपूर जवाबी वार, 5 मरहलों में 11 मिसाइल दागे, 6 इसराइली हलाक, 10 जख्मी। ईरानी सरेंडर करने वाली कौम नहीं, हम किसी की ज्यादती के आगे हरगिज़ सर नहीं झुकाएंगे। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का ठोक पैगाम। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची ने कहा जंग का आगाज ईरान ने नहीं इसराइल ने किया, ईरानी फोर्सेस ने हर हमले का आखिरी लम्हे तक भरपूर जवाब दिया। इसराइल के खिलाफ फतह पर जश्न, ईरानी अवाम सड़कों पर निकल आई। ईरान का तसलसल से मुंह तोड़ जवाब, इसराइल घुटने टेकने पर मजबूर। सियोनी रियासत ने अमरीकी सदर से ईरान को राजी करने की अपील की। डोनाल्ड ट्रंप और नायब सदर जेडी वेंस ने अमीर कतर को फोन किया, सालिसी का किरदार अदा करने की दरखास्त की। तेहरान कतर की सालिसी में इसराइल के साथ जंग बंदी पर राजी हुआ, खबर एजेंसी का दावा। व्हाइट हाउस के मुताबिक सदर ट्रंप ने इसराइली वजीर आजम से फोन पर बात की। नेतन्याहू ने कहा हमले न हुए तो जंग बंदी के लिए तैयार हैं। कतर पर हमला नाकाबिल कबूल, हमसाया मुल्कों के साथ अमन से रहना चाहते हैं, कोई ऐसा कदम नहीं उठाना चाहते जो कशीदगी को हवा दे। कतरी वज़ीर आज़म की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जंग बंदी का खैर मकदम, मुज़ाकरात के जरिए मसाइल हल करने पर जोर। गजा में सीज फायर का मुतालबा, लबनानी वज़ीर आज़म का इसराइल से मकबूजा इलाके खाली करने का मुतालबा। कहा आलमी बरादरी लबनान में भी सीज फायर की पाबंदी के लिए इसराइल पर दबाव डाले। कतर का हमले पर शदीद एहतजाज, ईरानी सफ़ीर की दफ्तर खारजा तलबी। ईरानी सदर का अमीर कतर को फ़ोन, कहा महाज आराई का कोई इरादा नहीं था, जंग में अमरीकी शमूलियत पर रद्द-ए-अमल दिया। सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान का भी अमीर कतर को फ़ोन, ईरानी हमले की मजम्मत। पाकिस्तान की मशरिक़ वस्ता में कशीदगी में कमी और अमन के लिए सिफारतकारी। वज़ीर आज़म का ईरानी सदर को टेलीफोन। मसूद पिज़ेश्कियान का इसराइल के खिलाफ ईरानी मौक़िफ़ की हिमायत पर इज़हार तशक्कुर। दोनों रहनुमाओं का करीबी रवाबित बरकरार रखने पर इत्तफ़ाक़। शहबाज शरीफ की सऊदी अरब, कतर और चीन के सफ़ीरों से अलग अलग मुलाकातें। कतरी सफ़ीर से हमलों में इज़हार यकजहती। मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए मुज़ाकरात पर जोर। सऊदी सफ़ीर से मुलाकात में अमन के लिए मिलकर काम करने का अज़्म। चीनी सफ़ीर से ML1 के एच ग्वादर पोर्ट को ऑपरेशनल करने पर बातचीत। सीपेक मंसूबों की कामयाबी के लिए चीन के साथ मिलकर काम जारी रखने का अयादा।
ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی، عالمی برادری کا خیر مقدم، تمام فریقین کشیدگی میں کمی کے عزم پر قائم رہیں گے۔ سعودی وزارت خارجہ پر امید، چین نے سیز فائر کو خوشائند قرار دے دیا، کہا امید کرتے ہیں فریقین مستقبل میں کشیدگی سے بچیں گے، لگتا ہے جنگ بندی پائیدار ثابت ہوگی۔ روس کا موقف، خوشی ہے اسرائیل اور ایران نے جنگ بندی پر اتفاق کیا، ترک وزارت خارجہ کا بیان۔ امریکی مداخلت سے 12 روزہ خونریز جنگ کا اختتام، اسرائیلی حملوں میں 17 ایٹمی سائنسدانوں اور جرنیلوں سمیت 610 ایرانی شہید، 4746 افراد زخمی۔ ایران کی جوابی کارروائیوں میں 30 اسرائیلی مارے گئے، میزائل حملوں میں 1300 زخمی ہوئے، 9000 اسرائیلیوں کی نقل مکانی۔ امریکہ کے B-2 طیاروں نے 3 جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ ایران کا ملک کے اندر موساد کے ایجنٹس کے خلاف کریک ڈاؤن، 139 گرفتار۔ ایران کے پاس موجود 400 کلو افزودہ یورینیم کا ذخیرہ دنیا کے لیے باعث تشویش۔ عالمی میڈیا کے مطابق ایران نے جوہری مواد امریکی حملوں سے پہلے خفیہ مقامات پر منتقل کر دیا تھا۔ IAEA کی بھی تصدیق۔ رپورٹ کے مطابق ایران کے پاس 60% افزودہ یورینیم ہے، 90% افزودہ یورینیم 10 جوہری ہتھیار بنانے کے لیے کافی ہے۔ ایران کے یورینیم ذخیرہ کرنے کا موجودہ مقام کا علم نہیں، امریکہ اور اسرائیل کا اعتراف۔ مشرق وسطی کی پل پل بدلتی صورتحال پر سما کی نان اسٹاپ ٹرانسمیشن، قیمتی تجزیے اور تبصرے، ناظرین کو ہر خبر سے باخبر رکھنے کا اعزاز۔ ایران نے ثابت قدم رہ کر اپنی برتری ثابت کی، اسرائیل کو پہلی بار ایسی خطرناک صورتحال کا سامنا کرنا پڑا، نیتن یاہو اپنی ساکھ کھو چکا، تجزیہ کاروں کی رائے۔ ایران اسرائیل جنگ بندی کے مثبت اثرات، ایک ہی دن میں 6 حدیں بحال، سٹاک مارکیٹ میں تاریخ کی دوسری سب سے بڑی تیزی، 6079 پوائنٹس کا اضافہ، 100 انڈیکس 1,22,246 پر بند۔ ایشیائی مارکیٹوں میں بھی مثبت رجحان، عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں 10% کمی، UAE، قطر، کویت اور بحرین میں فضائی آپریشن بحال، قومی ایئر لائن کا خلیجی ممالک کے لیے فلائٹ آپریشن معمول پر۔ 9 مئی کے 8 مقدمات میں بانی PTI کی ضمانت کی درخواستیں خارج، لاہور ہائی کورٹ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ بڑے لوگ بانی کو مائنس کرنا چاہتے تھے لیکن نہیں کر سکے، ووٹ بانی کا ہے، وہ جیسا کہیں گے ویسا ہی ہوگا، اسمبلی تحلیل کا کہیں گے تو کر دیں گے، بیرسٹر گوہر انصاف کے لیے پر امید۔ علی امین گنڈا پور کا یو ٹرن، خیبر پختونخوا کا بجٹ رات تو رات منظور، بیرسٹر گوہر بھی لا علم، کہا بجٹ پاس ہونے میں ابھی کچھ دن باقی ہیں۔ سلمان اکرم راجہ بھی برہم، کہا بانی کی گائیڈ لائن کے بغیر بجٹ کیوں منظور ہوا۔ بیرسٹر سیف کی بانی سے ملاقات کے بعد وزیر اعلیٰ KP کا ویڈیو بیان، کہا بانی کو بجٹ کی منظوری پر کوئی اعتراض نہیں، اندر اور باہر کے سارے سازشی سن لیں، -1 نہیں ہونے دیں گے۔ بجٹ پاس نہیں ہوگا تو یہ لوگ کرپشن کیسے کریں گے، نوکریاں کیسے بیچیں گے، گھپلے کیسے کریں گے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی تنقید، کہا کوئی سازش نہیں ہو رہی، PTI والے سازش کے لیے خود کافی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے زیر صدارت اجلاس، محرم الحرام کے انتظامات سے متعلق اہم فیصلے، ہنگامی پلان طلب، مریم نواز کا ضابطۂ اخلاق پر عمل درآمد یقینی بنانے کا حکم، سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد پھیلانے والوں کو فوری گرفتار کرنے کی ہدایت، ڈرون اڑانے پر پابندی، سیف سٹی اتھارٹی کو خراب کیمرے ٹھیک کرنے کا حکم دے دیا۔ کوئٹہ مغربی بائی پاس پر پیٹرول سے لوڈ رکشہ بس سے ٹکرا گیا، 5 افراد جھلس کر جاں بحق، 7 زخمی۔ بلوچستان حکومت کا اظہار افسوس، تحقیقات کا حکم، متاثرہ خاندانوں کی ہر ممکن مدد کا اعلان۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی وحشیانہ کارروائیاں جاری، جنوبی اور وسطی علاقوں پر حملے، امداد کے منتظر مزید 50 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں 80 شہادتیں، تعداد 56,077 ہو گئے۔ گرمی کے ستائے شہریوں کے لیے اچھی خبر، پنجاب میں کل سے 1 جولائی تک مانسون بارشوں کی پیش گوئی، گرد آلود ہوائیں چلیں گی، PDMA کا الرٹ جاری، ملک کے بیشتر علاقے دن بھر گرمی کی لپیٹ میں رہے۔
اور ورلڈ چیمپئن ایک اور ٹائٹل کی طرف گامزن. پاکستان کے محمد آصف ایشین 6 ریڈ سنوکر کے سیمی فائنل میں پہنچ گئے. کوارٹر فائنل میں ملیشین کھلاڑی کو 5-3 سے شکست دی.